बातचीत और राबते तो मेरे ख्याल में जमहूरी लोगों का, सियासतदानों का ये चलना चाहिए और कहीं भी दरवाजे बंद नहीं होने चाहिए। राबते और बातें चल रही हैं, कोई इतिहाद के बारे में अभी तक कोई बात ना हुई है, ना कोई राबता हुआ है। ये आपको तो पता है, हम सबको ये इल्म है कि पिछली हुकूमत ने पाकिस्तान को जिस तरफ लेकर गए है, तो ये तो वही IMF का मुआहदा है जिसमें उन्होंने दस्तखत किया था और उसी मुआहदे के तहत ये सब महंगाई मौजूदा हुकूमत को लानी पड़ रही है और मेरे ख्याल में मज़ीद भी महंगाई आएगी। बहुत अफसोस की बात है, बहुत दुख का मकाम है, गरीब आवाम पे चीखें निकलेंगी, लेकिन असल मुजरिम को हमें नहीं छोड़ना चाहिए। जिस मुजरिम ने हमें, पूरे कौम को, पूरे मुल्क को इस जगह पे ला पहुंचाया है, उसको हमें माफ़ नहीं करना चाहिए, उसका हमारा एहतसाब होना चाहिए। सर से दा कुछ रखा थे PTI गवर्नमेंट हो मरकज़ क्यों हो सूबा क्यों दे इमरान खान दी सूबे अहमियत न वर्कड़े करे मरकज़ गवर्नमेंट खत्म शो आगा मतलब रह गया सूबा की जगह डेरे वाचो दी सो वाले पुख्ताने चीज़ी दी सर जगह देनु दा सब बदकिस्मत कौम दे परजान पखो प खराब पुई गुना स्तासो सवाल के मुकम्मल जवाब दे द्रे काला वफाकी सलोर काला बल्कि वज़ीर आज़म पाते शो नह काला दर पुख्तनो प खौरा दर पाटे हुक्मरानी उकड़ा पदे नह कालो के दर पुख्तनो द पार सकड़ी दर पुख्तनो कम हक राउड़ा दर पुख्तनो द वसाइलो कम खबर उकड़ा बल्कि उल्टा चे दे वज़ीर आज़म दे बरागे ओ दल तवे ज़मन प खौरा उधरे दो फ़ख्र सर बे हुए चे तासो ल बस तासो हक न दर कोम तासो त बिजली रॉयल्टी नशम दर कोले तासो बस तासो औ नन रागले दे बदकिस्मतें न द जंग वक्त ल बिया पुख्तन पकार दे चे पुख्तन प्रो जंग गई अब लो तासो कतल दो नलविया पार्टी दा जान तो दो नलविया पार्टी वही ददी पंजाब सशो ददी अगटोल निज़ाम सशो उम्दा सरूर पेंजो ज़िलो वाला पुख्ताने दी जज़ानाने पे उम्दा बोल वेम वाल पे शेलिंगा मोशो नोर पार्टी का पाराम नासर जमा पर सोच दे वक्त के पुख्तनों पसर बिया यो लांजा जोड़ोल गवाड़ी हो द वफाक सरा पुख्तन जंगोल गवाड़ी कम जे जमा पर ख्याल द रियासत द पारा द तशवीश खबर दा उदास यो माहौल चरम नदी जोड़ोल पकार चे दो हुकूमतुना देखबल मंस के जंग में सर से बहुत जम्मू वज़ीर कम स्टेटमेंट वर्कड़े दे शहरा रातून के परस का लांग मार्च की नदी की पोस्ट है अगर हम इस्लामाबाद तक बुझू आया दा जंगल नहीं दी खाना जंगी ना उस फोर्स दे से याद आई देखो पुलिस याद आई पुलिस नो दा दा अप्लार नौकरान ने दे दे निज़ाम तहत वज़ीर आला दे और दाग निज़ाम तहत द पुलिस कानून ने द पाकिस्तान दना पुलिस पुलिस सरहद तन नशी जंगे दी करचा दा ख्याली जो माहौल बड़ा जोड़े जब पुख्तनख्वा पुलिस और द पंजाब पुलिस वयो बल सरा वो जंगी की दा तबाहीदा दा खलक ददे खौरे द तबाहे पलारा गामजंदी और दी ददे खौरे द पारा इस सोच और फिक्र न लरी उसम दा कम माहौल जदीदा कम बयान वर्क जमा सोच दादा जो पुलिस द चादा प्लार ना कर न दे पुलिस सिक्योरिटी द पारा दे नोर द चादा पारा हमले नशिकोले और जबरद पुलिस नम दा तमा कौम च रखपल आइन दलान दे रखपल कार के अंदर दुनिया का बदौरा बन जाए खुशाले मुकदा चीजें वाजी मुशाल शमुदर से लगे अदे नमक के तादो करूं दा दुनिया दा तंजील कॉलेज सरम बाजी के की के तादो दे वाला दे वाले से वाले जी खबर पटाना दा खबर अखकारा दा जमंग बुनेर के पकोर के दनन अलग प्रॉब्लम हो और परुन पागी के आखिरी जरगा शवे दा अल्हम्दुलिल्लाह गा जरगा पबरसता कामयाब शवे दा दा गे जरगे पे शक्ल के नतीजे या फैसले च शवी दिन ता स्टोल ता इलम दे चे परुन सूबाई काबीना मरकजी काबीना इलेक्शन कमीशन टोल मुश्तरक ज़िले रागुख्ते बे पागे अमर के फैसला दा शवे दा चे कैस खान बाबक साहब सर द ज़िले जनरल सेक्रेटरी और इंशाल्लाह यो कमेटी जोड़ा शवे दा कम चे द सियासत लाइक बाजा पर मशरे के दा और दादा के कमेटी के उवात रुकन दी आगे के करीम बाबक साहब दे आगे के कैस खान दे आगे के फारूक खान दे आगे के इस्तेकबाल खान दे आगे के अफसर खान दे और रऊफ अजी साहब दे दादी टोलो बाने आओ दगा दे पके दा जमन सेक्रेटरी साहब जो शुजा दे पके लिहाजा दगा कमेटी बा इंशाल्लाह कमे फैसले और कमे जरगे जमंग मरकज़ के उकड़े दागे जरगो दागे फैसले मुंतकिली बा कली बकली कोर कोर तकैया और सोना मसले दी दगा मसले बना सर से बखरे दा पोजा गुची रा वस्ता सु पांबेदार स्टाउस के नाकामी तड़ून चखरजो कम जरगा चिरा नगी सर मुलाकात को
هغوی په بلدیاتو کې د پارټۍ د نرخ خلاف چې کوم دی نو خپل امیدوار دا کړ آیا هغوی معاف شوي دي او هغه د پارټۍ حصه دي؟ زه به دا ووایم چې پارټۍ چې فیصله وکړه چې جرګې کوو مرکې کوو نو دغه زموږ وجود دی. په کور کې ګیلې راځي، ورور پر ورور جنګېږي، مسلې راځي، خو لویه پښتو دا ده چې هغه مسلې سړی بیا ډډې ته کړي او یو بل سره په لار روان شي. هغې زما د نظریې وروڼو ته، زما هغې مشرانو ته مختلف قسمه افرونه شوي دي. تاسو میډیا والے تاسو ته خبر یې، خو هغې هر قسمه افر ټوکراو کړی دی او په دې تمه ناستو چې د پارټۍ مشران به موږ ته رجوع کوي او په دغې لړ کې پرون فیصلې شوي دي او نن زه هغې سره ناست یم. انشاءالله موږ به هر خپل کشر له هر مشر له په سر لاس ایږدو. عوامي نیشنل پارټي چې کم کردار لري، کم تنظیمي کردار لري، انشاءالله هغه کردار به ادا کوو. هر مرګرې به په دې اعتمادي کوو چې انشاءالله عوامي نیشنل پارټي د ټولو پښتنو ده. د هر چا به پکې خپل عزتي غلطۍ کېږي، د انسانانو نه کېږي، غلطۍ کېدي چې یاره لخته شوي، د هغې غلطو به ازاله کوو، ایرو به په مخ کې به تګ کوو. انشاءالله یو ښه اړخته به الیکشن روان دی، زه د کپس دی د ټولو صوبې د هر ضلع دوره وکړه. تاسو د ایم پي مستقبل په کوم نظر باندې ګورئ؟ ځان له حکومت جوړ شي که نه؟ یاره زه خو چې دې وخت کې کوم حالات نه منو، ځان له حکومت جوړول په پښتونخوا کې هرې پارټۍ ته ډېر ګران دی. یا خو دا ده چې صاحبان یې ورکوي نو صاحبانو دا د پی ټي آی له چې کوم قسم حکومت ورکړی دی نو سړی تصور هم نشي کولی. خو چې کوم ماحول په پاکستان کې او بیا بالخصوص په پښتونخوا کې د 13 شپېته او یو کالونه جوړ کړی شوی دی نو د هغې ماحول په نتیجه کې اوس یو پارټۍ ته حکومت جوړول په پښتونخوا کې ګرانه ده. بلکې پښتونخوا کې څه چې زما چې کوم نظر دی نو په وفاق کې هم یو پارټۍ ته حکومت جوړول ګرانه ده. داسې نورو صوبو کې هم سنګل میجارټي پارټي ریاست نه خوښوي. تاسو ته پته ده د هغې سل وجې دي او ریاست غواړي چې دا شی د همدغسې د کچړی په شان پخېږي او چې هغې ته پکې موقع میلاویږي. لہذا زه د یو پارټۍ هم دا نه ینم، خپل فیکټ به وایم چې او ځانګړی حکومت ناممکنه خو نشم ویلی، خو ګرانه کار دی. خو انشاءالله زموږ هتلوسه کوشش به دی، زموږ به هر دم هر قدم د دې دپاره چې د پارلمان د لارې دی موږ خپل پوره کوشش وکړو. موږ د حکومتونو لالچیان نه یو، موږ الحمدلله د وزارتو د وزارت اعلی او د دغې عهدو لالچیان نه یو، خو لالچیان د دې یو چې خپل قام له په هغې لاره چې څونه خدمت کولی شو چې هغه خدمت وکړو. یاره زه خو چې دې وخت کې کوم حالات نه منو، ځان له حکومت جوړول په پښتونخوا کې هرې پارټۍ ته ډېر ګران دی. یا خو دا ده چې صاحبان یې ورکوي نو صاحبانو دا د پی ټي آی له چې کوم قسم حکومت ورکړی دی نو سړی تصور هم نشي کولی. خو چې کوم ماحول په پاکستان کې او بیا بالخصوص په پښتونخوا کې د 13 شپېته او یو کالونه جوړ کړی شوی دی نو د هغې ماحول په نتیجه کې اوس یو پارټۍ ته حکومت جوړول په پښتونخوا کې ګرانه ده. بلکې پښتونخوا کې څه چې زما چې کوم نظر دی نو په وفاق کې هم یو پارټۍ ته حکومت جوړول ګرانه ده.